बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। जहाँ रहें आप लोग खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखार आफ़ियत रहें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त जो एहतजाज इस्लामाबाद डी चौक पे कर रही है, जो एहतजाज लाहौर की गलियों में, सड़कों पर, मीनार पाकिस्तान के इर्द गिर्द हो रहा है, गिरदो नवाब में, उस एहतजाज के पेश नज़र पहली जो बहुत बड़ी कामयाबी है वो इमरान खान साहब को और पीटीआई को नसीब हुई है। ये इतनी बड़ी कामयाबी है और इसी एक गलती की मैं कहूँगी कि शायद इस्लाह कर ली जाएगी। ये जो कामयाबी है, लोगों को महरूम कर दिया गया था उस अपने एक इंतखाबी निशान से जो असल में जमहूरी लिहाज से, आइनी लिहाज से, कानूनी लिहाज से उनका हक था। मैं इस एहतजाज की जो अपडेट्स हैं वो आपको दूंगी, मगर जो पहली बड़ी कामयाबी है वो मैं आपको बता दूं ताकि आपको अंदाज़ा हो कि अवाम का जो असल ताकत है वो अवाम है और उस अवाम का कितना प्रेशर जो है वो बिल्ड हो चुका हुआ है। उन तमाम गलतियों को जिनको जानते बूझते किया गया, जिनको पीटीआई को नुकसान पहुंचाने के लिए और ख़ास तौर पे इमरान खान साहब और उनकी सियासत को ख़त्म करने के लिए किया गया, अब शायद उनकी इस्लाह का वक्त आ गया है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने इमरान खान साहब के साथ ग्रज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतखाबी निशान से महरूम किया, जिसका नुकसान वोटर्स को उठाना पड़ा, जिसका नुकसान हर उस शख्स को उठाना पड़ा जिसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था। तो इस वक्त जो पहली बड़ी कामयाबी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, जो बल्ले का निशान है उसकी नजर सानी दरख्वास्त जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। जनवरी से ये ज्यादती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ की गई, इंतखाब में इनको नुकसान पहुंचाया गया और आज जब ये एहतजाज पीटीआई और इमरान खान का सर चढ़कर बोल रहा है, तो आज जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने, सुप्रीम कोर्ट ने बल्ले के निशान के हवाले से जो नज़रसानी की दरख्वास्त थी जो कई महीनों से पेंडिंग थी, आज उसके ऊपर एक नोटिस जारी कर दिया है और उसको समाअत के लिए मुकर्रर किया है। 11 अक्टूबर को ये नज़रसानी दरख्वास्त की समाअत होने जा रही है। 3 रुकनी बेंच है जो इस केस की समाअत करेगा। ये बहुत बड़ी कामयाबी है और इसी एक मामले की वजह से पीटीआई को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा। अब देखते हैं कि इसके ऊपर क्या होता है। पहली कामयाबी आपके गोशगुजार कर दी, दूसरी कामयाबी भी मैं आपको बता दूं। दूसरी कामयाबी ये है कि जिस आर्मी को डिप्लॉय किया गया और ये तवक्को की जा रही थी कि वो अपने ही लोगों के ऊपर जो है वो गोलियां भी चलाएगी, अपने ही लोगों के ऊपर तशद्दुद भी करेगी, लेकिन पाकिस्तान के आर्मी के जवानों को सलाम है जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को इंगेज किए हुए हैं। उनकी तरफ से ना कोई तशद्दुद किया गया है बल्कि पुरअमन तौर पे उनको रास्ता फराहम किया गया। और जो दिलकश मनाजिर थे कि पाकिस्तान आर्मी के जवान और पीटीआई के एहतजाज करने वाले वोटर सपोर्टर्स तमाम लोग एक साथ एक ही मकाम पर आगे बढ़ रहे थे। जिन लोगों का ये ख्याल था कि पाकिस्तानी आर्मी के जवान तशद्दुद करेंगे अपने लोगों पर, तो भाइयों ने भाइयों के ऊपर तशद्दुद से इनकार किया, पुरअमन तौर पे उनको रास्ता फराहम किया और वो पुरअमन तरीके से चले गए। ये साबित करता है कि पीटीआई के ऊपर जो दहशतगर्दी के इल्ज़ामात लगते हैं, पीटीआई के ऊपर जो इंतशारी टोला होने के इल्ज़ाम लगते हैं, वो सरासर गलत हैं। लोगों ने पाकिस्तानी आर्मी के जवानों को सलाम पेश किया और उनके साथ पुरअमन तरीके से वो आगे बढ़ते रहे। किसी किस्म की कोई मुठभेड़ नहीं हुई और जो लोग तवक्को कर रहे थे कि तशद्दुद हमें देखने में मिलेगा, उनके इरादों पर पानी फिर गया। तीसरी जो बड़ी कामयाबी है, इस वक्त पूरा जो डी चौक है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के कंट्रोल में आ चुका हुआ है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि एक तो अब्रे रहमत बरसी, बारिश की बूंदें जैसे ही बरसी तो पुलिस एहलकार जो हैं वो डी चौक से पीछे हटना शुरू हो गए और जो शेल बरसाए जा रहे थे लोगों के ऊपर पानी की बूंदें पड़ने से, बारिश की वजह से वो बेअसर हो गए। लेकिन याद रहे कि ये पुलिस वाले इसी तरह से पीछे नहीं हटे, डी चौक का कंट्रोल इस तरह नहीं मिला। पहले मुज़ाकरात के नाम पे इन तमाम लोगों को इंगेज किया गया और जब ये मुज़ाकरात या बातचीत हो रही थी तो उस दौरान अचानक से शेल्स बरसाए जाने लगे इन तमाम एहतजाज करने वाले पीटीआई के लोगों के ऊपर, जिसके बाद वहाँ पे भगदड़ मच गई। और जो अभी ताज़ा तरीन इत्तलात हैं, पूरा डी चौक जो है वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के कंट्रोल में आ चुका है। ये वो कामयाबियां हैं जो इमरान खान साहब के एहतजाज की कॉल के बाद जमहूरी तरीके से पाकिस्तान के अवाम जो जमहूरी तरीके से अपना आइनी तरीके से एहतजाज का हक़ रखते हैं वो अपने हकूक़ के लिए निकले हुए हैं और मुसलसल कामयाबियां उनके कदम चूम रही हैं। अब आते हैं दीगर मामलात के ऊपर कि क्या हो रहा है।
علی امین گنڈاپور صاحب جیسے اسلام آباد کی حدود میں پہنچے، یہ سب کو معلوم تھا کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ اس وقت علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں وہ ان کا رابطہ جو ہے وہ کٹ چکا ہوا ہے، رابطہ منقطع ہے، وہ محصور کر دیے گئے ہیں KPK ہاؤس کے اندر، یہ اطلاعات آ رہی ہیں۔ اور یہ بھی اعلان کیا گیا ہے گنڈاپور صاحب کی طرف سے کہ ہم کسی صورت جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے، انہوں نے پیچھے ہٹنے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ کارکنان کو جب KPK ہاؤس کے اندر وہ پہنچے اور ان کو پتہ چلا کہ گنڈاپور صاحب کو محصور کیا جا رہا ہے تو بڑی تعداد میں کارکنان KP ہاؤس پہنچے، لیکن وہاں سے فائرنگ کے حوالے سے بڑی مضبوط قسم کی خبریں موصول ہو رہی ہیں کہ وہاں فائرنگ کی گئی اور فائرنگ کر کے لوگوں کو وہاں سے ڈسپرس کیا گیا، منتشر ان کو کر دیا گیا۔ گنڈاپور صاحب کی قیادت رہے یا نہ رہے، یہ سب کو پتا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اپنے پلان A، پلان B، پلان C اور پلان D کے ساتھ آگے بڑھتی ہے۔ ابھی پاکستان تحریک انصاف کے پلان A میں گنڈاپور صاحب شامل تھے اور ان کی بیرسٹر گوہر سے بھی ملاقات KP ہاؤس میں کرائی گئی ہے، لیکن پلان B بھی ان کا موجود ہے کہ ان کی دیگر قیادت اس احتجاج کو لیڈ کرے گی، اور جب تک عمران خان صاحب کی طرف سے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آ جاتا، کوئی آرڈر پاس نہیں ہو جاتا تو یہ احتجاج اسی طرح سے رہے گا اور لوگ اسی طرح سے اس احتجاج کو مزید تقویت دیتے رہیں گے۔ خبریں یہ ہیں کہ اس وقت کل رات تک تو علی امین گنڈاپور صاحب سے چونکہ رابطے ہوئے تو انہوں نے کہا دوڑ جاؤ سارے، کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی، اور صبح پتہ چلا ہے کہ عمران خان صاحب سے بھی بات ہوئی ہے لیکن وہاں سے بھی انکار ہو گیا۔ تو ابھی رات کے 9 ساڑھے 9 بجے کا وقت ہونے کے قریب ہے، تو عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے اس وقت اڈیالہ جیل کے گیٹ کو کھول دیا گیا ہے۔ اطلاعات ہیں کہ نہایتی اہم اور طاقتور شخصیات ہیں جو کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے اڈیالہ جیل پہنچی ہیں، وہاں پر عمران خان صاحب سے بات چیت ہو رہی ہے اور عمران خان صاحب کو قائل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں ہوگی اور ان لوگوں کو ڈسپرس ہونے کے حوالے سے ایک آپ آرڈر اپنا جاری کر دیں یا اپنا کوئی بیان آپ جاری کر دیں۔ تو ابھی یہ ملاقات چل رہی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ چند ہی گھنٹوں بعد یا ممکنہ طور پہ کچھ ہی دیر کے بعد عمران خان صاحب کی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ آتا ہے یا نہیں آتا، لیکن اس وقت جو ہے وہ اپنے مقام پہ کھڑا رہنے کا وقت آن پہنچا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب اور نواز شریف صاحب میں یہی فرق ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنا ملک چھوڑ کر ڈیل کر کے بھاگنے والوں میں سے نہیں ہیں۔ اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو ان کے اور نواز شریف میں کوئی فرق باقی نہیں رہ جائے گا، اور عمران خان کی جو ساری سیاسی جد و جہد ہے وہ اسی ایک لائن کے، اسی ایک لکیر کے گرد گھومتی ہے کہ ان میں اور نواز شریف میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ ابھی یہ ملاقات چل رہی ہے، دیکھتے ہیں کہ اس پہ کیا ہوتا ہے۔ لاہور کی جو تنگ گلیاں ہیں، لاہور کی جو سڑکیں ہیں، وہاں پر بھی PTI کے لوگوں نے مسلسل جو ہے وہ انگیج کیا ہوا ہے پولیس اہلکاروں کو، لیکن جو لاہور سے اطلاعات موصول ہو رہی ہیں بہت بڑی تعداد میں جو ہے وہاں پر مڈبھیڑ تو ہو رہی ہے، وہاں پر جھڑپیں بھی ہو رہی ہیں اور اطلاعات کے مطابق پتھراؤ بھی کیا جا رہا ہے، دونوں طرف سے پتھراؤ ہو رہا ہے اور لاٹھی چارج بھی ہو رہا ہے، لیکن مینار پاکستان چونکہ انہوں نے پارک کو بند کر دیا تو اس لیے احتجاج کرنے والے اپنا راستہ خود بنا رہے ہیں۔ دوسری بڑی خبر ہے کہ لاہور کے مینار پاکستان سے مسرت جمشید چیمہ ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، لیکن جو ایک اور افسوسناک خبر ہے وہ یہ کہ زرتاج گل وزیر صاحبہ کو پولیس اہلکاروں نے گرفتار کیا اور منتقل کیا تھانے، لیکن ان کو گرفتار کرنے والی لیڈی پولیس اہلکار نہیں تھی بلکہ مرد پولیس اہلکاروں کے ذریعے زرتاج گل کو گھسیٹتے ہوئے لے جایا گیا۔ ان کے پاؤں میں جوتا نہیں تھا، سر پہ دوپٹہ نہیں تھا، اسی حالت میں مرد اہلکاروں نے ان کو گھسیٹا اور ان کے گھر سے لے کر گئے ہیں۔ جو ان کی تصویریں بھی اس وقت وائرل ہو رہی ہیں اس میں آپ کو ان کے ننگے پاؤں نظر آ رہے ہوں گے، بکھرے ہوئے بال ان کے نظر آ رہے ہوں گے اور دوپٹہ ان کے ایک طرف پھینکا گیا ان کے پاس پڑا ہوا ہے۔ حالانکہ سب کو پتا ہے کہ زرتاج گل وزیر خود کو کس طرح سے کور کر کے اپنے گھر سے نکلتی ہیں، تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا ری ایکٹ آتا ہے۔ اور سب سے جو موسٹ امپورٹنٹ ہے اس وقت سب کی جو نظریں ہیں وہ اب اڈیالہ جیل کی طرف لگی ہوئی ہیں، اور عین ممکن ہے کہ ان اہم ملاقاتیوں میں جو پیغام ایک ہو وہ بیرسٹر گوہر کے ذریعے باہر پہنچایا جائے، کیونکہ بیرسٹر گوہر کی ہی ابھی علی امین گنڈاپور صاحب سے کچھ دیر پہلے ملاقات ہوئی ہے اور میڈیا کے کسی سوال کا انہوں نے جواب نہیں دیا۔ ابھی اڈیالہ سے خبر آنا باقی ہے اور آج کی رات بھی بڑی اہم ہوگی، اڈیالہ سے آنے والی خبر کے اوپر منحصر ہے کہ ملک کی سیاست کی کیا شکل نکلتی ہے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔